सुबह से मुझे एक भी सवारी नहीं मिली थी। मैंने फिक्रमंदी से अड्डे की तरफ देखा तो कानों में बीवी की आवाज़ गूंज रही थी कि शाम को कुछ लेते आइएगा। आज हमारी बेटी आयशा ने पहला रोज़ा रखा है। इतने में एक बूढ़ी औरत मेरे रक्शे के पास आकर बोली, बेटा मुझे घर छोड़ दोगे? वो बहुत गरीब औरत लग रही थी। दिल में ख्याल आया कि इसे छोड़ देता हूँ, क्या पता इसकी दुआओं से कोई सवारी मिल जाए। जैसे ही मैंने उसे उसके दरवाजे पर उतारा और वापस पलटा तो सामने का मंजर देखकर मेरे होश उड़ गए। रमज़ान का महीना था। लोगों के घरों में तरह तरह के पकवान तैयार हो रहे थे। मसाजिद में चरागां और महफिल तरावी की तैयारियां हो रही थी। लेकिन दूसरी तरफ हम जैसे गरीब लोग थे जो इस बात से परेशान थे कि सब कुछ महंगा हो गया है, दूध हो, फल हो या अफ्तार का सामान। दिल सुबह ही से बोझल था, काम तकरीबन रुका हुआ था। ऊपर से मेरा रक्षा भी टूट फूट का शिकार था जिसकी मरम्मत जरूरी थी। लोग उसकी हालत देखकर बैठने से कतराते थे। अब सोच रहा था कि घर का खर्च चलाऊं या रक्षे की मरम्मत करवाऊं, दोनों में से एक ही कर सकता था। सुबह जब बीवी ने चाय के साथ बासी रोटी रखी तो होंठ काटते हुए आहिस्ता से बोली कि शाम को कुछ लेते आइएगा। आज आयशा ने पहला रोज़ा रखा है। मेरे हाथ वहीं कांप गए। मैंने हैरानी और शिकवे भरी नज़र से उसकी तरफ देखा। वो मेरी हालत जानती थी मगर फिर भी बच्ची को नहीं रोका। सफाई में कहने लगी, मैंने बहुत समझाया था मगर वो जिद करने लगी कि मोहल्ले की सब लड़कियां नए कपड़े पहनकर अफ्तार में शरीक होंगी तो मैं खाली हाथ कैसे रहूँगी। मैंने एक लंबी सांस ली। शायद मेरी बच्ची के नसीब से ही अल्लाह कोई रास्ता निकाल दे। दिन भर बाजार गलियों में भटकता रहा कि कोई सवारी या छोटा मोटा काम मिल जाए मगर कुछ न बना। आखिरकार हार कर अपने टूटे फूटे रक्शे के पास जाकर सड़क किनारे बैठ गया। मेरे इर्द गिर्द दूसरे ड्राइवरों के नए सजीले रक्शे खड़े थे। पहले मेरी हालत ऐसी न थी। मैं कपड़ों की दुकान पर काम करता था। आमदनी ज़्यादा न थी मगर गुजारा आराम से हो जाता था। लेकिन जब मुआशी बहरान आया तो दुकान बंद हो गई और मैं बेरोज़गार हो गया। आहिस्ता आहिस्ता घर का सारा सामान बिक गया। बीवी ने सब कुछ चुपचाप सहा, ना कभी शिकायत की ना किसी के आगे हाथ फैलाया। अल्लाह ने हमें एक ही औलाद दी थी, मेरी बेटी आयशा, जो अब 8 साल की हो चुकी थी। जब हालात ना संभले और बीवी ने अपनी शादी का जेवर मेरे हाथ में दे दिया और कहा, यासीन इसे बेचकर एक रक्षा ले लो, कम अज़ कम घर की दाल रोटी तो चलती रहेगी। मैंने शुक्रगुजार नज़रों से बीवी को देखा और जेवर बेचकर एक पुराना रक्षा खरीद लिया। पिछले 1.5 साल से रक्षा चला रहा हूँ मगर अखराजात फिर भी पूरे नहीं हो पाते। बेटी को प्राइवेट स्कूल से निकालकर सरकारी स्कूल में दाखिल कराया है। आज गर्मी भी शदीद थी। मैं सर पकड़ कर बैठा ही था कि साथ वाले ड्राइवर की आवाज़ आई, यासीन वक्त ज़ाया ना कर, धंधे का टाइम है। जब पैसे नहीं तो रक्शे वालों से पूछने की क्या ज़रूरत है, पैदल क्यों नहीं चलती। उसने और भी कड़वी बातें कहीं मगर मेरा दिल बस बुझ सा गया। राशिद को सुबह से ही 12 सवारी मिल चुकी थी। इतने में एक बूढ़ी औरत मेरे पास आकर बोली, बेटा मुझे घर छोड़ दोगे? मैंने गौर से देखा, शायद भीख मांग कर लौट रही थी। पैरों में पुरानी चप्पल, हाथ में फटा पुराना थैला, कपड़े जगह जगह से सिले हुए और चेहरे पर फिक्र की गहरी लकीरें। मैं एक पाल के लिए अपनी माँ को याद में खो गया जो पिछले साल दुनिया से चली गई थी। मेरी माँ भी ऐसी ही कमज़ोर और गमज़दा दिखती थी। मैंने फ़ौरन फैसला किया कि इस खातून को घर छोड़ाऊँ। वैसे भी सवारी तो कोई नहीं मिल रही थी, क्या पता इसके दुआओं से अल्लाह मुझे रिज़्क़ अता फरमा दे। मैंने इन्हें सारा देकर बिठाया और उनको बताए पते की तरफ चल पड़ा। वो शहर से दूर एक वीरान बस्ती में रहती थी जहाँ ज़्यादातर लोग गुर्बत में जी रहे थे। जब मैंने इन्हें उनके दरवाजे पर उतारा तो मेरे सर पर हाथ रखकर खूब दुआएं देने लगी। मैं मुस्कुराकर शुक्रिया कहने वाला था कि उन्होंने मेरे बाजू को थाम लिया और अपने पुराने थैले से काफ़ी रकम निकालकर मेरी तरफ बढ़ा दी। मैं हैरानी से इन्हें देखने लगा और इनकार के लिए सर हिलाया तो मुस्कुराकर बोली, बेटा मैं जानती हूँ कि तुम भी परेशान हो। शाम का वक्त होने वाला है, थोड़ी देर में अज़ान मगरिब होगी। लगता है तुम भी रोज़े से हो। ऐसा करो, अपने घर जाओ और अपनी बीवी बच्चों के साथ अफ्तार करो। बूढ़ी औरत ने कहा, बेटा जो अपने घर वालों के साथ मिलकर रोज़ा अफ्तार करो। वैसे भी मैं तो अकेली हूँ, जितना अल्लाह ने मुझे दे दिया है वही मेरे लिए काफ़ी है। कल क्या होगा ये मेरा रब ही जानता है। मेरी दुआ है अल्लाह ताला तुम्हारे घर में सुकून, खुशी, बरकतें भर दे। मेरी आंखों में आंसू आ गए। जिसे सब फ़कीर समझ रहे थे उसका दिल इतना बड़ा था कि वो अपनी मेहनत की कमाई से मुझे पैसे दे रही थी। एक लम्हे को दिल चाह के इन्हीं पैसों से इफ्तारी कर लूँ मगर अगले ही लम्हे बेटी का मासूम चेहरा आंखों के सामने आ गया, जो उस उम्मीद पर रोज़े रख रही थी कि उसका बाप आज उसके लिए कुछ अच्छा लेकर आएगा। मैंने वो पैसे कबूल किए और दिल से उस बूढ़ी माँ का शुक्रिया अदा किया। फिर फ़ौरन बाज़ार गया,
कुछ फल, थोड़ा दूध और मिठाई ली और घर पहुंच गया। बीवी ने सामान देखा तो खुशी से आंखों में आंसू आ गए और फौरन दस्तरखान की तैयारी करने लगी। मेरी बेटी खुशी से उछल रही थी। मगरिब की अजान होने वाली थी। मैं वुज़ू करके मोहल्ले की मस्जिद में चला गया। नमाज और अफ्तार के बाद कुछ देर मस्जिद के सेन में सुकून से टेक लगाकर बैठ गया। इतने में मोहल्ले के सेठ अब्दुल गफूर कुछ लोगों के साथ बैठे बातें कर रहे थे। बड़े फ़ख्र से बता रहे थे कि रमज़ान में उन्होंने मक्का में इफ्तारी कराई और आज मोहल्ले की मस्जिद में भी उनके खर्च से इफ्तारी बांटी जा रही है। मैंने हसरत से उनकी तरफ देखा और सोचा काश सेठ साहब को ये एहसास होता कि इस मोहल्ले में कई ऐसे गरीब घर हैं जो असल में उनके खर्च के ज़्यादा हकदार हैं। अगर वो दिखावे की बजाय खामोशी से ऐसे घरों में राशन पहुंचा देते तो ज़्यादा सवाब मिलता। मैं खामोशी से उठकर घर आ गया। मगरिब की अजान की आवाज़ें गूंजने लगीं और हम तीनों ने मिलकर इफ्तारी की। मैंने और बीवी ने अपनी बेटी को अपने हाथों से खजूर और दूध दिया। फिर जेब से 100 रुपये निकाले और बेटी को दिए और कहा, बेटा ये तुम्हारा नाम है। मासूम सी बच्ची इस छोटी सी बात पर ही बहुत खुश हो गई। फिर वो और मेरी बीवी नमाज के बाद मस्जिद चली गई। मैं भी बाद में मस्जिद गया तो देखा लोग सेठ अब्दुल गफूर की तारीफ़ें कर रहे थे। उनके घर से कितना उम्दा खाना है। सेठ साहब हाथ जोड़कर सबका शुक्रिया अदा कर रहे थे। इतने में मेरी नज़र कुछ बच्चों पर पड़ी जो प्लेटों में बचा हुआ खाना ज़ाया कर रहे थे। अल्लाह की नेमत का ये ज़िया देखकर मेरा दिल टूट गया, मगर कुछ कहना खुद पर मुसीबत लाने के मुतरादिफ था। मेरे लिए तो वो बूढ़ी औरत किसी फरिश्ते से कम न थी जिसने उस दिन मेरा सहारा बना था। कुछ दिन यूं ही गुजर गए। एक रोज़ जब मैं सवारी छोड़ने जा रहा था तो सामने से आने वाली एक तेज़ रफ्तार गाड़ी ने मेरे रक्शे को ज़ोर से टक्कर मार दी। सवार को तो मामूली चोटें आई, मगर मेरी दोनों टांगें बुरी तरह कुचली गईं। लोगों ने मुझे अस्पताल पहुंचाया और कोच ने वहीं मेरी मदद भी की। मुझे अपने से ज़्यादा फिक्र अपने पुराने रक्शे की थी जो घर का सहारा था। किसी ने मेरी बीवी को इतला दी। वो रोती बिलखती अस्पताल पहुंची। मेरी हालत देख कर टूट गई। ऑपरेशन होना था मगर हमारे पास पैसे नहीं थे। बीवी ने रिश्तेदारों से मदद मांगी मगर सब ने बहाने बना दिए। अस्पताल वालों ने एक साहब खैर की मदद से ऑपरेशन तो करवा दिया, लेकिन मुनासिब दवा और खुराक की कमी से मेरी टांगों में इन्फेक्शन फैल गया। दवाएं इतनी महंगी थीं कि हम खरीद ही ना सकते थे। चंद दिन बाद अस्पताल ने यह कहकर छुट्टी दे दी कि अब घर पर देखभाल करें। मैं बिस्तर पर पड़ा रह गया। मेरी बेटी आयशा ये सब देखकर खौफजदा हो गई थी। मेरी बीवी जीनत मोहल्ले की औरतों से मदद मांगती, सरकारी राशन की कतारों में लगती, मगर कहीं से कोई सहारा न मिलता। वो सीधी सादी औरत थी, दुनिया की चालाकियां नहीं जानती थी। कई बार लोग बहाने से उसका मजाक बना देते या जलील करते और वो रोती हुई वापस आ जाती। मैं दिन रात अल्लाह से दुआ करता कि इस मुश्किल इम्तहान से निजात मिले। मोहल्ले के इमाम साहब को हमारे हालात का इल्म था। वो रमज़ान में बचा हुआ इफ्तारी का सामान हमारे घर भिजवा देते। एक दिन मैंने जीनत से कहा, बेगम सेठ अब्दुल गफूर के घर जाओ और उनकी बेगम से कहो कि सेठ जी से बात करवा दें। ये सुनकर वो अफसरदा हो गई, क्योंकि पहले ही कई घरों से खाली हाथ लौट चुकी थी। मगर मेरी जिद पर चली गई, क्योंकि सुना था कि इस बार सेठ साहब मस्जिद में बड़ा इफ्तारी प्रोग्राम करवा रहे हैं। उम्मीद थी कि अगर वो चंद हज़ार रुपये का राशन या दवाई की मदद कर दें तो शायद मेरी हालत संभल जाए। जीनत गए काफ़ी देर हो गई। आयशा मेरे पास खेल रही थी। अचानक दरवाज़ा खुला। जीनत रोती हुई अंदर आई। वो कांपती हुई मेरे पास आई और फिर अपनी मुट्ठी खोलकर इसमें दबे 1000 रुपये मेरे सामने फेंके और रोती रोती कमरे में जाकर बंद हो गई। मैं आयशा के सामने कुछ पूछ ना सका। दिल लर्ज गया, एक खौफ सा तारी हो गया। मैंने फ़ौरन बेटी से कहा, बेटा तुम ज़रा कुछ देर पड़ोस वाली खाला के घर चली जाओ। मैंने आयशा से कहा, बेटा तुम ज़रा शकीला चच्ची की पोती के साथ खेल लो, वो भी कई दिनों से घर में बंद होकर बोर हो रही थी। आयशा खुशी खुशी चच्ची के घर चली गई। मुझे हमेशा जीनत ही सहारा देकर बिस्तर से उठाती थी, मगर इस वक्त मैंने बड़ी हिम्मत करके खुद को बिस्तर से घसीट कर दरवाजे तक पहुँचाया और ज़ोर ज़ोर से दरवाज़ा पीटने लगा। अंदर से सिर्फ जीनत की सिसकियों की आवाज़ें आ रही थी। मैंने रोते हुए कहा, जीनत तुम्हें खुदा का वास्ता, आयशा की कसम है, दरवाज़ा खोलो, मुझे बताओ क्या हुआ है, मेरा दिल गम से फट जाएगा। कुछ लम्हे खामोशी रही, फिर दरवाज़ा खुला। वो फूट फूट कर रो रही थी। अब मुझे किसी की वजाहत की ज़रूरत ना थी। मैंने अपनी ज़िंदगी के 10 साल अपनी बीवी के साथ गुजारे थे। जानता था कि वो ऐसा कुछ नहीं कर सकती, लेकिन मैं गरीब था। अगर किसी को बताता तो कौन यकीन करता। उल्टा मेरी बीवी की इज्जत का तमाशा बन जाता। काश मैंने जीनत को अब्दुल गफूर के घर न भेजा होता। काश इस हादसे में मैं मर गया होता। मैं फूट फूट कर रोने लगा। इतने में आयशा घर लौट आई। हमें रोता देखकर वो घबरा गई, ज़ोर ज़ोर से रोने लगी। शोर सुनकर शकीला चच्ची हमारे घर आ गई।
زینت کی حالت دیکھ کر وہ بھی رو پڑی۔ میں سر جھکائے بیٹھا تھا، چچی نے میرے سر پر ہاتھ رکھ کر کہا، یاسین بیٹا تمہاری حالت دیکھ کر دل ٹوٹ گیا ہے، کہو تو محلے کی عورتوں کو بلا کر اس عبدالغفور کو سبق سکھائیں، جو ہر سال حج عمرہ کرتا ہے، مسجدوں میں چندہ دیتا ہے، لیکن دوسروں کی بیوی بیٹیوں کی عزت کا خیال نہیں کرتا۔ یہ سن کر زینت نے ہاتھ جوڑ دی اور روتے ہوئے بولی، چچی میری منت سے ایسا نہ کرنا، نہیں تو یہ لوگ ہمیں محلے سے نکال دیں گے۔ میری ایک ہی بیٹی ہے، کل کو اس کے رشتے پر انگلی اٹھے گی، میں بھوک بیماری غربت سب سہ لوں گی مگر بدنامی نہیں۔ اگر اور کوئی راستہ نہ بچا تو ہم تینوں اپنی زندگی ختم کر دیں گے۔ یہ سن کر چچی بھی کانپ گئیں اور کچھ دیر ہمیں دلاسا دے کر چلی گئیں۔ شام کو ان کا بیٹا گھر آیا تو وہ اس کے ساتھ آٹا، دال، چاول اور تیل لے کر آئیں۔ زینت کو ہمت دی اور کہا، بیٹی تم نہیں ٹوٹی ہو، حالات ٹوٹے ہیں، یہ بھی ایک دن بدلیں گے۔ رات بھر ہم جاگتے رہے۔ زینت روتے روتے اٹھ کر نماز کی تیاری کرنے لگی۔ فجر سے پہلے ہی چولہا جلا دیا۔ عائشہ سو رہی تھی اور میں بستر پر بیٹھا ایک پتھر کی طرح خاموش تھا۔ زینت میرے پاس آ کر چائے رکھی اور بولی، یاسین یہ چائے پی لو، تمہاری خاموشی مجھے مار ڈالے گی، کچھ تو کہو۔ میں اپنی بیوی کی طرف دیکھا جس نے میری وجہ سے اپنی عزت گنوا دی۔ میں کیسا شوہر تھا کہ وہ میرے ہوتے ہوئے بھی محفوظ نہ رہی۔ میں نے اس کا ہاتھ پکڑ کر کہا، زینت میں تمہارے بارے میں کچھ غلط نہیں سوچ رہا، میں اپنے بے بسی پر شرمندہ ہوں، کاش تمہیں وہاں نہ بھیجتا۔ ہم دونوں خاموش بیٹھے رہے۔ اتنے میں مسجد سے اذان کی آواز آنے لگی۔ میں نے دل میں ایک فیصلہ کر لیا کہ اب مجھے کیا کرنا ہے۔ اگلی صبح میں نے عائشہ کو شکیلہ چچی کے پاس چھوڑا اور کہا کہ میں اسپتال جا رہا ہوں، لمبی لائن ہوتی ہے، شاید دیر ہو جائے۔ چچی نے خوشی سے عائشہ کو رکھ لیا۔ زینت بالکل خاموش تھی۔ میں اس کی مدد سے رکشے میں بیٹھ گیا۔ ہماری منزل شہر کا بڑا چوراہا تھا، یہاں کئی لوگ سڑک کنارے بھیک مانگتے تھے۔ ہم وہاں پہنچے تو زینت حیرت سے مجھے دیکھنے لگی، پھر خاموش ہو گئی۔ میری حالت سب کے سامنے تھی، بگڑتی طبیعت، زخم اور پرانی پٹی سے بہتا خون۔ ہم دونوں کچھ دیر سر جھکائے بیٹھے رہے۔ لوگ ہمارے آگے رکھی چادر پر پیسے ڈالنے لگے۔ زینت شرم سے زمین میں گڑ جانا چاہتی تھی، میں نے خود اپنے ہاتھ پھیلا دیے۔ ہم دونوں خاموش تھے۔ شام ہونے تک ہمیں امید سے زیادہ پیسے مل گئے۔ کسی عزت دار انسان کے لیے یہ لمحہ بہت کڑا ہوتا ہے جب اسے ہاتھ پھیلانا پڑ جائے۔ کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانا بہت کڑوا گھونٹ ہوتا ہے، لیکن یہ ہماری مجبوری تھی۔ کل تک جو لوگ سوکھی روٹی کھا کر گزارا کر لیتے تھے آج حادثے کے بعد بھکاری بن گئے تھے، مگر یہ کم از کم کسی درندے کے ہاتھوں اپنی عزت گنوانے سے 1000 درجے بہتر تھا۔ ہم خاموشی سے اپنے محلے واپس لوٹ آئے۔ شکیلہ خالہ ہمارا انتظار کر رہی تھی۔ زینت عائشہ کو اپنے ساتھ لے آئی تھی۔ کافی عرصے بعد ہمارے پاس اتنے پیسے تھے کہ ہم جی بھر کر کھا سکے اور تھوڑا بہت بچ بھی گیا۔ کبھی ہم عائشہ کو شکیلہ خالہ کے پاس چھوڑ دیتے اور کبھی اسے ساتھ لے جاتے۔ مجھے معلوم تھا کہ اس سب کا میری بیٹی کے ذہن پر برا اثر پڑے گا، لیکن زینت نے اسے سمجھا دیا تھا کہ وہ اس بارے میں کسی سے کچھ نہ کہے۔ ایک دن ہم تینوں، یاسین، زینت، عائشہ فٹ پاتھ پر بیٹھے تھے کہ اچانک ایک کار آ کر رکی۔ اس میں سے جو شخص اترا اسے دیکھ کر میرے چہرے پر شکنیں پڑ گئیں، کیونکہ وہ عبدالغفور کا بیٹا تھا۔ وہ شاید کسی کام سے وہاں آیا تھا۔ اترتے ہی اس نے اپنے موبائل سے میری اور زینت کی تصویریں بنانا شروع کر دیں۔ وہاں موجود لوگوں نے اسے روکنے کی کوشش کی تو وہ بحث کرنے لگا اور بولا، جی آدمی ہمارے محلے کا ہے، محلے والے اس کی بہت مدد کرتے ہیں، میرے والد نے خود اس کی بیوی کے علاج کے لیے پیسے دیے تھے، لیکن یہ آدمی جان بوجھ کر یہاں بیٹھ کر بھیک مانگتا ہے تاکہ بھیک کو دھندا بنا سکے۔ اس کی باتیں سن کر کچھ لوگ ہمیں برا بھلا کہنے لگے اور کچھ اسے روکنے کی کوشش کرنے لگے۔ لوگوں نے سمجھا بجھا کر اسے وہاں سے ہٹا دیا، مگر اب لوگ ہمیں شک کی نگاہ سے دیکھنے لگے۔ میرے پاس اپنی ساری میڈیکل رپورٹس تھیں۔ میں نے وہاں کھڑے لوگوں سے کہا، میں شوق سے بھیک نہیں مانگ رہا ہوں، اگر کبھی محلے والوں نے ہماری مدد کی بھی ہے تو اس کے بدلے میں میری بیوی اور بیٹی کے ساتھ ان کا رویہ انتہائی برا رہا۔ اگر میں نے اپنے آپریشن کے لیے پیسے جمع نہ کیے تو میری دونوں ٹانگیں کاٹنے کا خطرہ ہے۔ میں چاہ کر بھی وہاں موجود لوگوں کو یہ نہیں بتا سکا کہ جس شخص نے ابھی ابھی ہماری بے عزتی کی ہے اس کے والد عبدالغفور نے میری بیوی کے ساتھ کیا سلوک کیا تھا۔ اسی دوران وہاں ایک اور گاڑی رکی، اس میں سے ایک نوجوان عورت اتری۔ وہ وہاں کھڑے لوگوں سے کہنے لگی، کیا تماشا بنا رکھا ہے آپ لوگوں نے ایک غریب کی مجبوری کا، ہٹ جائیے یہاں سے۔ اس کی بات سن کر سب لوگ چلے گئے۔ وہ عورت زینت سے کہنے لگی، مجھے یہاں آپ کی مدد کرنے کے لیے کسی نے بھیجا ہے، آئیے میرے ساتھ چلیں۔
اس کی یہ بات سن کر میں اور میری بیوی ایک دوسرے کی طرف دیکھنے لگے اور پھر ہم اس کے ساتھ چل پڑے۔ اس کی گاڑی ایک بڑے بنگلے کے سامنے جا کر رکی۔ ہم تینوں حیران پریشان اس شاندار بنگلے کو دیکھنے لگے۔ جب ہم اندر پہنچے تو وہاں ایک بوڑھی عورت بیٹھی ہوئی تھی۔ اسے دیکھتے ہی میں جیسے سکتے میں آ گیا۔ یہ تو وہی نہایت غریب عورت تھی جو ایک دن بھیک مانگنے کے بعد میرے رکشے میں بیٹھی تھی اور جس نے مجھے خاصے پیسے دیے تھے اور کہا تھا کہ چند دنوں میں تمہاری زندگی بدل جائے گی۔ وہ بوڑھی عورت مسکراتے اٹھی اور میرے سر پر ہاتھ رکھ کر اس عورت سے بولی، ماریا بیٹی، یہی ہے وہ نوجوان جس نے اس دن مجھے گھر پہنچایا تھا۔ اس عورت جس کا نام ماریا تھا نے ہمارا شکریہ ادا کیا اور جو بات ہمیں بتائی اسے سن کر میرے قدموں تلے زمین نکل گئی۔ دراصل وہ بوڑھی عورت کوئی بکارن نہیں تھی بلکہ اس کے سوتیلی بیٹے نے شوہر کی وفات کے بعد اسے ہر چیز سے بے دخل کر کے گھر سے نکال دیا تھا۔ اسی وجہ سے وہ کسی چوراہے پر بھیک مانگنے پر مجبور ہو گئی تھی اور پھر اپنے پرانے مکان میں جا کر رہتی تھی۔ ماریا اس کی سگی بیٹی تھی جو شادی کے بعد اپنے شوہر کے ساتھ امریکہ چلی گئی تھی۔ جس دن میں نے اس بوڑھی ماں کو گھر چھوڑا تھا، ٹھیک اگلے دن ماریا اپنی ماں کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے ان کے پرانے مکان تک پہنچی اور پھر اسے اپنے ساتھ اپنے بڑے سے بنگلے میں لے گئی۔ اس بوڑھی عورت نے ماری کو بتایا کہ ایک دن اس کی طبیعت بہت بگڑ گئی تھی۔ وہ گھر جانے کے لیے کسی سواری کی تلاش میں تھی لیکن کوئی بھی اسے لے جانے کو تیار نہ تھا۔ تب میں نے اسے اپنے رکشے میں بٹھا کر گھر چھوڑا تھا۔ اس کا ارادہ تھا کہ وہ اگلے دن مجھے ڈھونڈ کر اپنی زندگی بھر کی جمع پونجی میں سے کچھ رقم دے دے، لیکن وہ 2 دن تک بستر سے اٹھ ہی نہیں سکی۔ جب وہ تیسرے دن مسجد کے قریب والے چوراہے پر پہنچی تو وہاں اسے پتہ چلا کہ یاسین کا بڑا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے۔ اب وہ معذور ہو کر بستر سے لگ گیا ہے۔ یہ سن کر ماں بیٹی مجھے ڈھونڈنے لگی مگر تب تک میری حالت اتنی خراب ہو چکی تھی کہ مجھے مجبوراً مسجد کے باہر بھیک مانگنی پڑی۔ وہیں عبدالغفور کے بیٹے نے میری اور زینت کی تصویریں سوشل میڈیا پر ڈال دیں اور یہ بھی لکھ دیا کہ یہ شخص جان بوجھ کر اپنا حلیہ بدل کر لوگوں سے جذبات کا فائدہ اٹھا رہا ہے۔ ایسے فراڈیوں سے بچیں اور ان جیسے لوگوں کی مدد کر کے اصلی حقداروں کو حق مت چھینیں۔ یہ خبر دیکھتے ہی دیکھتے پورے سوشل میڈیا پر پھیل گئی۔ جب ماریا نے میری تصویریں اپنی ماں کو دکھائیں تو وہ فوراً مجھے پہچان گئی اور اپنی بیٹی سے کہا کہ یہی ہے وہ شخص جس نے اس دن میری مدد کی تھی۔ اسی طرح ماریا ہمیں ڈھونڈتی ہوئی اس چوراہے تک آ پہنچی۔ میں نے کبھی سوچا بھی نہ تھا کہ ایک بوڑھی عورت کی تھوڑی سی مدد کرنے کا اتنا بڑا انعام ہمیں ملے گا۔ ماریا ایک سماجی کارکن تھی، ایک بڑی فلاحی تنظیم چلا رہی تھی جس کے ذریعے وہ سینکڑوں ضرورت مند خاندانوں کی دیکھ بھال کر رہی تھی۔ یہ سب وہ اپنے مرحوم والد کی تعلیمات کو پورا کرنے کے لیے کر رہی تھی۔ ماریا نے میرا بہترین علاج کروایا اور 2 ماہ بعد ہی میں اپنے پیروں پر کھڑا ہو گیا۔ میں نے اچھے دنوں میں میٹرک تک پڑھائی کی ہوئی تھی۔ جیسے ہی میری صحت بہتر ہوئی ماری نے مجھے اپنی تنظیم میں سماجی کارکن کے طور پر رکھ لیا۔ میری بیوی زینت نے بھی ماری گھر میں نوکری کر لی۔ وہ اب اس بوڑھی ماں کا خیال رکھتی تھی جس کا نام سرفرازہ بھی تھا۔ جب بھی میں ماری کے ساتھ کسی ضرورت مند کو ڈھونڈنے اور اس کی مدد کرنے جاتا ہوں تو مجھے اندر سے ایک روحانی سکون ملتا ہے جسے میں لفظوں میں بیان نہیں کر سکتا۔ اگر وہ لوگ جنہیں اللہ نے دولت دی ہے ضرورت مندوں کا خیال رکھنا شروع کر دیں تو نہ کوئی بھوکا سوئے گا اور نہ ہی کوئی مجبور اپنی لاچاری میں جان دے گا۔ برا وقت ایک ایسی آزمائش ہے جو بڑے بڑے لوگوں کو بھی جھکا دیتی ہے۔ اس طرح 5 سال گزر گئے۔ میری بیٹی عائشہ اب 12 سال کی ہو چکی تھی، ایک بہترین اسکول میں پڑھ رہی تھی۔ ایک دن ہمیں خبر ملی کہ کچھ نالائق بیٹوں نے ایک بزرگ کو کچرے کے ڈھیر پر پھینک دیا ہے۔ مقامی لوگوں نے ہماری تنظیم کا نمبر ڈھونڈ کر ہمیں اطلاع دی۔ میں اپنے 2 ساتھیوں کے ساتھ ایمبولینس میں اس جگہ پہنچا۔ جب ہم نے کچرے کے ڈھیر میں لپٹے اس بیمار اور بے ہوش بزرگ کو سیدھا کیا تو میری روح کانپ گئی۔ وہ اور کوئی نہیں بلکہ ہمارے محلے کا وہی ظالم شخص عبدالغفور تھا جسے سب سیٹھ صاحب کہہ کر بلاتے تھے۔ اللہ کی عدالت نے اپنا فیصلہ سنا دیا تھا۔ مجھ پر، میری بیوی پر اور نہ جانے کتنے مجبوروں پر ظلم کرنے کا انجام عبدالغفور کو اس دنیا میں مل چکا تھا۔ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں تو ایک غریب اور لاچار انسان تھا، بدلہ نہیں لے سکا، لیکن اللہ کی عدالت میں انصاف ہو چکا تھا۔